बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उर्दू अकेडमी में आप सबको खुश आमदीद। बच्चों, आज हम हिस्सा नज़्म में से नात जो कि अमीर मीनाई की लिखी हुई है, इसकी हम तशरीह करेंगे और इसके मायने और मफ़हूम को समझेंगे। चलिए बच्चों, शुरू करते हैं। इस नात का पहला शेर है, दिल दर्दमंद की दास्तां, न कहूँ जो तुमसे तो क्या करूँ, तुम गमज़दों के हो कदरदां, कहूँ जो तुमसे तो क्या करूँ। बच्चों, इसका हवाला आप एक ही बार लिख लीजिएगा इस नात में। हर शेर के साथ आप मत लिखिएगा, लेकिन पेपर में जब जो भी शेर आ जाए तो उसके साथ आपको हवाला लिखना ज़रूरी है, क्योंकि इसमें आपको हवाला के शायर का नाम और इनका जो माख़ज़ होता है इसके बारे में आपको बताना ज़रूरी होता है। इसके आपको नंबर मिलते हैं। इसका हवाला आप लोग देखिए कि ये नज़्म नात है। नात जैसा कि आप जानते हैं कि ऐसी नज़्म को कहते हैं जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ की गई हो। इस नात के शायर का नाम अमीर मीनाई है और इसके माख़ज़ इनका जो दीवान है सनम खाना इश्क, वो इसका माख़ज़ है। इसका मफ़हूम कुछ यूँ है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप हम गमों से निढाल दुखों के मारे इंसानों के फ़रियाद सुनने और हमें हिम्मत देने वाले हैं। यानी आप ही हमारी गमों के फ़रियाद सुनते भी हैं और हमें हिम्मत भी देते हैं। इसकी तशरीह कुछ यूँ है कि ये शेर अमीर मीनाई की नात से लिया गया है। इस शेर में शायर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत और मर्तबे का एतराफ़ करते हुए कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम दुनिया के लिए रहमत बना के भेजे गए हैं, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन कहलाए। आप बहुत मेहरबान और दर्दमंद थे, हर गमज़दों के दुख बांटने वाले। तो ए अल्लाह के महबूब, मेरे दुखों का मदावा भी आप ही करेंगे। मैं आपके अलावा भला किसके सामने अपनी दुख और तकलीफ़ों को बयान करूं? कौन है जो हम जैसे गमज़दों की दिलजोई करेगा? इसमें जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुए उनके मायने में देख लीजिए। दास्तां का मतलब होता है कहानी, दिल दर्दमंद दर्द रखने वाला, कदरदां का मतलब होता है कदर करने वाला। ठीक है, वक़्त देने वाला, अहमियत देने वाला। दूसरा शेर है कि तुम ही बेकसों के शफीक हो, तुम ही बेबसों के रफ़ीक हो, जो गुज़रती थी दिल पे जाने जा, न कहूँ जो तुमसे तो क्या करूँ। बेकस जिसका कोई ना हो, शफीक यानी शफ़क़त फरमाने वाला। बस के मायने मजबूर, लाचार, और रफ़ीक के मायने हैं दोस्त के। तो इसका मफ़हूम कुछ यूँ है कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप बेबस इंसान पर शफ़क़त फरमाने वाले हैं और बेसहारा के दोस्त हैं। हमारे दिल पे गुज़री तकालीफ़ आप ही समझ सकते हैं। इसकी तशरीह कुछ यूँ होगी कि इस शेर में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़ात बयान करते हुए शायर कहते हैं कि हबीब खुदा, अगर मैं आपसे अपने दिल का हाल ना कहूँ तो किससे कहूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेकसों पे शफ़क़त फरमाने वाले हैं। हम बेसहारा लोगों से मोहब्बत करते हैं, इनको सहारा देते हैं। मैं जिस दर्द से गुज़र रहा हूँ, इस दर्द का दरमा सिर्फ़ आप ही हैं। आप हमेशा बेबस लोगों की हाजत रवाई की है, चाहे वो माली मदद हो कि दिलजोई हो। आपने गमज़दा लोगों को कभी अकेला नहीं छोड़ा है। तीसरा शेर है, मेरे हाल पर भी करम करो, जो करूँ मैं अर्ज़ वो सुन तो लो, तुम ही माँ बाप से हो मेहरबान, न कहूँ जो तुमसे तो क्या करूँ। इस शेर में जो लफ्ज़ अर्ज़ इस्तेमाल हुआ है इसके माने इल्तिजा या दरख्वास्त के हैं। इसका मफ़हूम कुछ यूँ है कि ए हमारे महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे दिल मेरे हाल पे करम फरमाए और मेरी इल्तिजा भी सुन लें। आप माँ बाप से ज़्यादा मोहब्बत करने वाले निहायत मेहरबान और शफ़ीक हैं। तशरीह है कि इस शेर में शायर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी मोहब्बत और अक़ीदत का इजहार करते हुए कहते हैं कि ए हमारे महबूब नबी, हमारी जान आप पे कुर्बान, हम आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं। मेरा भी दिल चाहता है कि मैं अपने रंजो अलम दुख आपको सुनाऊँ, क्योंकि आप ही तो हैं जो माँ बाप से ज़्यादा मेहरबान और शफ़ीक हैं। इसलिए मेरे हाल पर भी शफ़क़त फरमाइए। आपको अल्लाह ताला ने हम जैसे बेकसों के लिए सहारा बना कर दुनिया में भेजा है। अगला शेर है, तुम ही दादगर हो यतीम के, तुम ही चारागर हो सकीम के, हम तन हो दर्द में नातवा, न कहूँ जो तुमसे तो क्या करूँ। इसमें कुछ मुश्किल अल्फाज हैं, उनके मायने आप देख लीजिए। दादगर के मायने होता है इंसाफ करने वाला। यतीम उसे कहते हैं जिसके माँ या बाप फौत हो चुके हों। चारागर इलाज करने वाला या मुश्किल दूर करने वाला, चारा साज। और सकीम के मायने हैं गुनहगार या दुखी को भी कहते हैं। और हमतन के मायने है सर से लेके पाँव तक। नातवा का मतलब होता है कमज़ोर होना।
اس کا مفہوم کچھ یوں ہے کہ میرا وجود دکھ درد کے سبب کمزور ہو گیا ہے، میں آپ سے اپنے دل کا حال کہہ کر اپنے دل کا بوجھ ہلکا کرنا چاہتا ہوں۔ تشریح کچھ یوں ہوگی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے قبل عرب معاشرے میں بے سہارا، لاچار، کمزور و یتیم کا کوئی پرسان حال نہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف ان کی تکالیف دور کی بلکہ معاشرے میں عزت کا مقام بھی دلوایا۔ شاعر کہتے ہیں کہ میرا وجود بھی مکمل دکھ و درد کے سبب کمزور ہو گیا ہے، میں آپ ہی سے کیوں نہ اپنا حال بیان کروں کہ آپ ہی یتیموں کی داد رسی فرماتے ہیں، گناہ گاروں کے چارہ گر ہیں، یعنی کہ چارہ ساز ہیں۔ اگلا شعر ہے کہ مجھے در بدر پھرائے گا، نہ کبھی یہ راہ پہ لائے گا، مجھے پیس ڈالے گا آسماں، نہ کہوں جو تم سے تو کیا کروں۔ اس کا مفہوم ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میری پریشانی مجھے برباد کر دیں گی، میرا نصیب مجھے راستے سے بھٹکا دے گا۔ اس کی تشریح کچھ یوں ہوگی کہ اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ میرا نصیب مجھے کبھی منزل پر نہیں پہنچنے دے گا، میں اس قدر دکھ درد اور مصیبتوں کا شکار ہوں کہ ان پریشانیوں نے مجھے در بدر کر دیا ہے، میرا نصیب خود مجھ سے ہرگز نہ ٹھیک ہوگا، آسمانوں پہ لکھی تقدیر مجھے ملیہ میٹ کر ڈالے گی، مصائب و آلام سے نجات کا کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا، میں بہت بے بس ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی مجھ جیسے بھٹکے انسان کو سیدھی راہ دکھا سکتے ہیں۔ چھٹا شعر ہے، نہ زمیں سنے نہ فلک سنے، نہ بشر سنے نہ ملک سنے، نہیں سنتا کوئی میری فغاں، نہ کہوں جو تم سے تو کیا کروں۔ اس میں فلک کے معنی ہے آسمان، بشر انسان کو کہتے ہیں اور ملک فرشتے، فغاں کے مطلب ہے پکار۔ اس کا مفہوم ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس پوری کائنات میں کوئی میری فریاد نہیں سنتا، نہ زمین، نہ آسمان، نہ انسان، نہ فرشتہ، آپ کے سوا کوئی میرا سہارا نہیں جس سے میں اپنا دکھ درد کہہ سکوں۔ تشریح کچھ یوں ہوگی کہ اس شعر میں شاعر امیر مینائی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ میں اتنا پریشان ہوں کہ میرے دکھوں نے مجھے ناتواں کر ڈالا، یعنی کمزور کر ڈالا ہے، میں اپنے دل کا بوجھ ہلکا کرنا چاہتا ہوں، میرا بھی دل چاہتا ہے کہ میں اپنے دکھ اور تکالیف کے بارے میں کسی کو بتاؤں، میری آہ و فغاں کوئی نہیں سنتا، یعنی میری پکار کوئی نہیں سنتا، کسی کو میری داستان غم سے کوئی سروکار نہیں، نہ کوئی فرشتہ، نہ کوئی انسان، نہ زمین، نہ آسمان، تو پھر میں آپ سے نارز کروں تو کیا کروں، آپ ہی تو بے سہارا دلوں کا سہارا ہے۔ یقین ہے کہ جب میں آپ کو اپنے دکھ درد سناؤں گا تو میری تکلیفوں میں ضرور کمی آ جائے گی۔ اس نعت کا آخری شعر ہے کہ جو امیر دیکھے نبی ادھر تو کہوں یہ ہاتھوں کو جوڑ کر کہ تڑپ کو دل کی میں نیم جاں، نہ کہوں جو تم سے تو کیا کروں۔ اس میں شاعر نے یہ اس نعت کا آخری شعر ہے تو شاعر نے اپنا تخلص اس میں استعمال کیا ہے، امیر۔ تخلص ایک کلمی نام ہوتا ہے جو شاعر یا ادیب اپنے نام کے بجائے استعمال کرتے ہیں، چھوٹا سا ہوتا ہے یہ، یا اپنے نام کے ساتھ اپنے نام کا ایک حصہ بنا لیتے ہیں، اور شاعر حضرات اپنی غزلیہ نظم کے آخری شعر میں اس کو استعمال کرتے ہیں، اس آخری شعر کو مقطع کہتے ہیں، اس میں یہ جو کلمی نام ہے یہ تخلص ہے، اس کو استعمال کرتے ہیں۔ اس شعر کا مفہوم کچھ یوں ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرا دل آپ سے ملنے کو تڑپ رہا ہے، میں آپ کو اپنے دل کی حالت بتانا چاہتا ہوں۔ تشریح کچھ یوں ہوگی کہ اس شعر میں شاعر اپنی حسرت اور آرزو کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میرا دل آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کو بیتاب ہے، میری دلی آرزو ہے کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر حاضری دے سکوں، نبی آخر الزماں کی مجھ پر نظر ہو، تو میں ہاتھ جوڑ کر ان سے بھی یہی عرض کروں گا کہ اگر دل کی تڑپ کا حال آپ کو نہ سناؤں تو اور کیا کروں۔ اسٹوڈنٹس، آپ کو تمام تشریح کے معنی اور مفہوم سب سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اب جلدی سے آپ سب لوگ درود شریف پڑھ لیجئے، اور اگر کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے۔ شکریہ۔ سلامت رہیے، خوش رہیے۔ اللہ حافظ۔